नून लीग के साथ कि वो उनकी तरफ से बाजवा साहब को अटैक नहीं किया जाएगा। ये भी मैं आपको बता दूं कि जो नई एस्टेब्लिशमेंट है उसके साथ भी जाते जाते एक बात हो गई थी कि डोंट वरी सर, वी विल प्रोटेक्ट यू। तो अब इससे ज्यादा मैं आपको नहीं कुछ कहूंगा, देन आई विल कॉम्प्रोमाइज माई सेल्फ एंड एवरीबडी एल्स। बाजवा साहब को ना अपनी इस्टेब्लिशमेंट से खतरा है, ना नून लीग से खतरा है, और वो चाहते हैं कि ये पीटीआई वाला चैप्टर जो है इसको क्लोज किया जाए। और अगर आप ये समझते हैं कि ये आईनी गैर आईनी और ये, वो तो मुनिस के कहने से पहले वो कह चुके थे कि फरवरी से पहले तो हम कर रहे थे, तो अब उसमें रह क्या गया? वो तो खुद तस्लीम कर चुके थे। तो ये जो इस स्टेज पे जो मुनिस ने बात की है, दैट इज टू फैसिलिटेट हिज एग्जिट क्वाइटली, ताकि पीटीआई उनको अटैक न करे। जी, अच्छा, थैंक यू। तो आपका क्या ख्याल है कि अगर ये दो बड़े फ्रंट्स तो उन्होंने मैनेज कर लिए, तो क्या पीटीआई वाला भी मैनेज हो जाएगा सेठी साहब? क्योंकि देखें ना, खान साहब के लिए तो ये बड़ा गॉड सेंट अपॉर्चुनिटी है अपनी मेरा प्रेशर। ख्याल है खान साहब भी अब थोड़ा फॉरवर्ड लुकिंग स्टांस लेना चाह रहे हैं। हो ठीक, गया ना जो होना था। अब बिल्कुल। नथिंग इज टू बी गेन्ड बाय अब्यूजिंग जनरल बाजवा। और मेरा ख्याल है कि वो जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो बड़े क्लियर हैं। या तो होता ना कि जी आप नई की आदत जो इस्टेब्लिशमेंट की है उसको ना अटैक करें। वो तो ये है कि किसी फौज को अटैक ही नहीं करना आपने, ना अगला ना पिछला। और सो आई थिंक खान को इस बात का एहसास हो गया कि मूव ऑन। अब वो हो गया ना, क्योंकि आफ्टर ऑल बाजवा साहब ने 3 साल तो उनकी बड़ी मदद की। और आखिर में भी वो कोशिश करते रहे कि अगर उनको एक्सटेंशन मिल जाती है तो अगली इलेक्शन वो करवा देंगे और खान साहब के लिए रास्ते खुल जाएंगे। तो ये बातें सारी अपनी जगह पे सही हैं। तो खान साहब का भी जो गुस्सा है वो कुछ हद तक बिल्कुल सही है, और फिर आखिर में थोड़ी सी ऐसी कंफ्यूजन है कि अब बेहतर यही वो समझेंगे कि अब जब जनरल बाजवा को जाने दें। मैंने कहा ना, वो दो कश्तियों में जो उन्होंने रखे हुए थे पांव, उसकी वजह से ना इधर के रहे ना उधर के रहे। ना उनको आज कोई डिफेंड करने के लिए तैयार है, तो ना और फिक्र जो है वो खान साहब की तरफ से है। तो अब आगे अब ये देखना है कि अब जो करंट एस्टेब्लिशमेंट है वो तो बिल्कुल न्यूट्रल रहेगी, और अब खान साहब को डायरेक्ट नेगोशिएशन करनी पड़ेगी विद द गवर्नमेंट। और मैं अभी भी ये समझता हूँ कि ये होंगी, सूनर और लेटर ये नेगोशिएशंस होंगी, और सूनर और लेटर कोई ना कोई सेटलमेंट होगी अबाउट द न्यू इलेक्शन। वो खान साहब के मुताबिक नहीं होगी, शायद वो पीडीएम के मुताबिक भी ना हो, शायद कोई दरमियाना रास्ता मिल जाए, और अदालतों का इसमें इंटरेस्टिंग रोल होगा। जी, बिल्कुल। सेठी साहब, हमारा टाइम बिल्कुल वो खत्म हो रहा है, लेकिन मैं ये चाहता हूं कि एक ब्रीफ आपसे कमेंट लूं। आज अफगानिस्तान में हमारे डिप्लोमेट जो हैं उनके ऊपर अटैक भी हुआ है, टीटीपी के आप उसको भी ऑब्जर्व कर रहे हैं आपने, और भी 24 के ऊपर भी मैंने सुना आपने उसके ऊपर सारी बातें की। तो एक मुख्तसरन ये बात बताइए कि उधर वहां पे मामला किधर जा रहे हैं, और इधर हमारी अब इस्टेब्लिशमेंट इस पे फोकस कर पाएगी? क्योंकि अभी जो पिछले 40 मिनट में तो हमने ये देखा है कि 1 साल से 1.5 साल से तो वो तो इसमें लगे हुए हैं, इससे बात करनी है उससे बात करनी है। सो एटलीस्ट दे विल बी एबल टू concentrate ऑन द रियल इश्यूज दैट पाकिस्तान फेसेस, यू नो। देखिए, जैसे जनरल फैज गए हैं तो आपने देखा कि तालिबान जो है आ, वो अब एक पुराने अपने पॉइंट ऑफ व्यू पे आ गए हैं, और सीज फायर वगैरह फारग हो गई। पहले जनरल फैज हैंडल कर रहे थे इस चीज को, मुझे नहीं पता क्या उन्होंने वादे किए थे क्या नहीं किए। तालिबान के मुताबिक जो वादे किए थे वो पूरे नहीं किए गए। अब जनरल आसिम खुद मेरा ख्याल है डील करेंगे। ही इज बीन हेड ऑफ MI एंड ISI, और मेरा ख्याल है the appointment of the next corps commander Peshawar will be very important। और मुज़ाकरात फिर कोशिश की जाएगी कि हों, मगर अब मेरा ख्याल है इट विल बी मोर लाइक टॉक टॉक फाइट फाइट। पहले ये था कि चलो लड़ाई नहीं करते बातें करते हैं, बातों के साथ मसला नहीं हल होना, लड़ना तो पड़ेगा। और मेरा ख्याल है ये जो सारी विड्रॉल हो रही है ना एस्टेब्लिशमेंट की, मिलिट्री की फ्रॉम पॉलिटिक्स, इसका मकसद ही है कि इंटरनल सिक्योरिटी थ्रेट इतनी खतरनाक है अब, इट कैन डिरेल योर इकोनॉमी, इट कैन डिरेल एवरीथिंग। तो इसको अब टैकल करना है। और तो मैं समझता हूँ कि अब तवज्जो दी जाएगी इसको टैकल करने के लिए। मैं इसके लिए बजट भी मांगेंगे वो,
میرا خیال ہے انہوں نے اسحاق ڈار صاحب سے آلریڈی میٹنگ کر لی ہے کہ اب ہمیں اور بھی پیسے چاہیے ہوں گے بیکاز اب جنگ چھڑنے والی ہے. وی آر گوئنگ ٹو گو آفٹر دم اگین. یہ دس وڈ بی دا تھرڈ راؤنڈ. پہلا راؤنڈ آپ کو پتا ہے جنرل پاشا نے کیا تھا سوات کے اندر 2007-8 میں, اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ 2014 کے بعد آرمی پبلک اسکول کے بعد ایک راؤنڈ ہوا, بہت طویل قسم کی جنگ تھی, بڑی قربانیاں دی پاکستان کی فوج نے, مگر فائنلی دے تھرو دم آؤٹ. اب سچویشن یہ ہے کہ وی آر انٹرنگ دا تھرڈ وار, اینڈ اس وار کے اندر اب نئے ایشوز بھی ڈسکس ہوں گے اندر انٹرنلی. ایک یہ کہ طالبان کی جو افغانستان حکومت ہے اس کے ساتھ کیا تعلقات ہوں گے, دوسرا یہ کہ امریکہ کے ساتھ کیا تعلقات ہوں گے ان دس کانٹیکسٹ, اور تیسرا یہ کہ کیا کسی قسم کی کائنیٹک ایکٹیویٹی اکراس دا بارڈر ہوگی ٹو فار پریمپٹیو میجرز اور ناٹ. آل ول بی ویری امپورٹنٹ, جس کی وجہ سے پھر یہ ٹاک اور فائٹ ہوگی, پھر ٹاک پھر دا ٹاکس ول بگن اگین. بٹ انلیس آپ ڈیگریڈ نہیں کرتے جب تک ٹی ٹی پی کو, اس وقت تک آپ بات نہیں کر سکتے. وہ پھر جتنے موٹے پل گئے نے. سو آئی تھنک وی آر ان فار ڈیفیکلٹ ہیئر. جی بالکل بالکل, میں یہی چاہ رہا تھا کہ یہ ہم اس کے اوپر بھی بات کریں اور یہ بات بھی پہنچائیں کہ کتنا اہم اس وقت پاکستان کو چیلنج, اتنے سنگین قسم کے چیلنجز جو ہیں وہ بارڈرز پہ ایریاز پہ ایمرج کر گئے, بلکہ ہمارے سامنے پھر وہ پلے آؤٹ ہو رہے ہیں. اور انفارچونیٹلی جو رپورٹس آ رہی ہیں, جو اب چیزیں کھل کر سامنے آ رہی ہیں کہ سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کی توجہ جو ہے وہ بہت زیادہ ڈیوائیڈڈ رہی ہے, خصوصاً اس سال میں. تو ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ وہ اپنی جو پالیسی اب وہ انہوں نے اعلان کیا ہے اس پہ رہیں, اس پہ ٹوٹلی عمل کریں 100%. اور یہ سیاست کا کام ہے, یہ چھوڑے سیاستدانوں پہ, پارلیمنٹ میں جائیں, لڑیں, جو مرضی کریں, بٹ یہ جو جنرلز کی انوالومنٹ ہے یہ بند ہونی چاہیے. اور جو بھی سیاست فیصلہ کرنا ہے اباؤٹ دا طالبان وہ پارلیمنٹ میں ہونا چاہیے. اس کے اوپر عمران خان اینڈ شہباز شریف اینڈ جنرل آصف منیر مسٹ بی آن دا سیم پیج. عوام کو ساتھ لے کے آپ کریں جو کچھ آپ نے کرنا ہے, بیکاز اٹ از ناٹ جسٹ اباؤٹ طالبان. جی اٹ از ناٹ, یہ صرف پاکستانی طالبان کے بارے میں نہیں ہے ایشو. یہ ایشو افغانستان پاکستان ہے, یہ ایشو انڈیا پاکستان ہے, یہ ایشو پاکستان امریکہ ہے. اس کے اوپر کسی وقت پھر ڈیبیٹ بات کریں. آپ کو پتا ہے نا جو آج اٹیک ہوا ہے کابل میں؟ جی مجھے پتا ہے, جی بالکل پتا ہے. اور یہ اور آپ دیکھیں گے, اب دیکھیں نا انہوں نے ڈائریکٹ اٹیک آپ کو کر دیا آن یور ایمبیسی. تو یہ تو اب بالکل اب چھڑ گئی ہے یہ بات. اب فوکس آپ کی سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ کو اس کے اوپر کرنا پڑے گا, ناٹ آن پالیٹکس. بالکل اگر یہ ہاتھ سے خراب نکل جاتی ہے بات تو آپ اکنامک ریوائول نہیں دے ہونی ہے تھے, میں آپ کو بتا دوں. بالکل جی بالکل. اکنامک ریوائول از ڈیپینڈنٹ آن انٹرنل سیکورٹی, political stabilization and certainty. تو political stability اس وقت ہے نہیں, internal security خراب ہو رہی ہے. سو ایک سائڈ کو تو اب انٹرنل سیکورٹی کی طرف دیکھنا پڑے گا, اس کو ٹھیک کرنا پڑے گا, اور دوسری سائڈ جو ہے سیاستدانوں کو ان کو پولیٹیکل اسٹیبلٹی لانی پڑے گی. بالکل جی, ٹائم فار ایوری ون ٹو ویک اپ اینڈ اسمیل دا کافی. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین ہمارا وقت ختم ہو چکا ہے. سیٹھی صاحب تھینک یو فار جوائننگ اس, ہولنگی صاحب تھینک یو فار بینگ ہیئر, اور انشاءاللہ آپ سے کل پھر ملاقات ہوگی. خدا